बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुंचे। ये सेगमेंट है आपके कमेंट्स का, और कमेंट्स आप लिखते हैं, बल्कि बात पूछते हैं हम कहाँ लिखें। अल्लाह के बंदो, जब भी नई वीडियो आती है उसके नीचे लिखा करें तो हम वो पढ़ लेते हैं। आप हमें व्हाट्सएप पे भी कर सकते हैं 0300 946 8746 और 0332 746 8746। तो वो कमेंट्स हम तक हमारी टीम पहुंचा देती है और हम उसको उसमें शामिल कर लेते हैं। यासर अली की आईडी से ज़ाहिर मिसेस यासिर ने ये लिखा होगा कि माशाल्लाह सर, मेरी सास बहुत अच्छी है और मुझे माँ जैसा प्यार करती है। मेरे शौहर भी उन्हीं के तरबियत याफ्ता हैं, दिल वाले, हौसले वाले, हिम्मत वाले, और हमेशा हम दोनों को अपने अपने मुकाम पे रख के दोनों को हक अदा करते हैं। मैं दोनों की लंबी ज़िंदगी मांगती हूँ। खातिन हज़रात, दिल खुश हुआ इस कमेंट को पढ़ के। ये मैं आपको अगर दिल की बात बताऊँ तो तारीफ सारी माँ की है, इसलिए कि इस माँ ने अपने बेटे को मर्द बनने दिया, जवां होने दिया। पिछले दिनों मेरी अहलिया ने मुझे एक वीडियो क्लिप भेजा। ये एक ऐसी माँ का था जिसने जब बेटे को जन्म दिया तो उसके साथ जो आनोल होता है, यानी जो नाफ से दूसरे की नाफ को लंबी नाली होती है, जब तक बच्चा माँ के पेट में होता तो उसी नाली के, इसे उर्दू में आनोल कहते हैं, बाद लोग आनवल पढ़ते हैं, मेरा ख्याल है वो गलत है। तो अनोल से आपका पूरा जो खुराक है वो बच्चे को मिलता है और उसी से वो परवान चढ़ता है, उसके पूरे आज़ाब बनते हैं और मेरा रब उसको 9 माह में मुकम्मल करके बाहर की दुनिया में ले आता है। जब वो पैदा हुआ और डॉक्टर उसकी वो अनोल काटने लगा तो माँ ने चीख मारी, उसने कहा ना, डोंट डू दैट, मुझे अपने बच्चे को अपने साथ ही रखना है, इसको मैंने जन्म दिया तो ये मेरे साथ रहेगा। और फिर एक ऐसा था जैसे 3 या 4 गज़ की वो जो थी पाइप सी नाली, वो बच्चे के साथ रही। बच्चा बड़ा होने लगा, बच्चा माँ के साथ लग के सोता, और बाज़ार जाते तो वो अनोल भी साथ होती और बच्चा आगे आगे जा रहा होता या पीछे होता, पार्क में जाते, जहाँ जाते। जब बच्चा बड़ा हुआ और उसने पहली दफ़ा किसी लड़की को देखा और पसंद किया तो माँ ने इसको खींच लिया, बच्चा उस तरफ नहीं जाने दिया। फिर बच्चा और बड़ा हुआ, उसके अंदर से ज़ाहिर है वो उस तरह के जज्बात ही निकल गए, और फिर वो बड़ा हुआ, दाढ़ी उसकी आई, बड़े बड़े बाल हो गए, फिर वो और बड़ा हुआ। इस दौरान माँ बूढ़ी हो गई और छोटी हो गई। तो जैसे जैसे माँ छोटी होती गई, बूढ़ी होती गई, लड़का बड़ा होता गया, तो पहले बच्चा अपने माँ के सीने पे सर रख के सोता था, तो फिर उस वीडियो में, उस क्लिप में ये दिखाया गया कि माँ, चूँकि अनोल दोनों का मिला हुआ है, तो वो उसके सीने पे सर रख के सोती है और एक रात सोते सोते में से वो वहाँ से उड़ जाती है, यानी मर जाती है। अच्छा, उस लम्हे जो उस लड़के की, जो उस वक्त बूढ़ा हो चुका होता है, उसकी जो चीख निकलती है, वो चीख और वो चीख जब वो बिल्कुल पैदा हुआ था, इट वाज द सेम। यानी बचपन से लेके बुढ़ापे तक उस लड़के को माँ ने अपने साथ ऐसा जोड़ के रखा कि उसको ज़हनी तौर पे बड़ा नहीं होने दिया, जिस्मानी तौर पे वो बड़ा हो गया। अच्छा, हमने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे ख़ानदानों में माँओं को अपने बेटों पे जो जुल्म करते देखा। जब माँ अपने बेटे पे जो जुल्म करती है तो उसको एक बैलेंस्ड मर्द नहीं बनने देती, उसको फ़ैसले नहीं करने देती, उसको रिश्तों का एहसास और पास नहीं करने देती। वो उसकी हर मोहब्बत पे मल मार के बैठना चाहती है, उसकी पूरी मोहब्बत और पूरी तवज्जो पे काबिज़ रहना चाहती है। सो जब लड़की लेके भी आती है उसके लिए तो उसको भी वो फिर दूर दूर करती है, झूठ बोलती है, उसकी शिकायतें लगाती है, फ़रेब करती है, मकर करती है। उस बेचारी को नज़रों से गिराने के लिए हर वो काम करती है जो गिरावट ज़्यादा काम होता है, जिसके अंदर वो लड़की उसके बेटे की निगाह से गिर जाए। ऐसे केसेस में लड़के अक्लमंद नहीं होते, कम अकल साबित होते हैं। एक दफ़ा बीवी से हाथ धो बैठते हैं अपनी बेवकूफ़ी की वजह से। ये माँओं का काबिज़ होने का रवैया उनके बेटों के घर 1 दफ़ा उजाड़ता है, 2 दफ़ा उजाड़ता है, 3-3 दफ़ा उजड़ते घर तो मैंने अपनी आंखों से देखे हैं। इनफैक्ट ये माएँ ये जो जुल्म करती हैं सिर्फ बेटों पे नहीं करती, उन बच्चियों पे, उनके ख़ानदानों पे। आप सोचिए कि उनको तो सारी उम्र के लिए आप दागदार कर देते हो। आपको मोहब्बत थी, इस मोहब्बत को एक लिमिट में रहना चाहिए। ये मोहब्बत जब आप छोटे थे, बच्चे को पाल रहे थे, तब उसको बहुत ज़्यादा मिकदार चाहिए होती है। फिर जैसे बच्चा बड़ा होता है, बच्चे को उसको दोस्तों में बैठने देना चाहिए, बच्चे को बड़ा होने देना चाहिए, बच्चे को अपने फ़ैसले करने देने चाहिए। इस बीच में उसकी राय बनानी चाहिए कि तुम्हें मर्द बनना है। मर्द फ़ैसले करता है,
مرد انصاف کرتا ہے، مرد عدل کرتا ہے، مختلف رشتوں کو توازن کے ساتھ لے کے چلتا ہے، بڑوں کی عزت کرتا ہے، چھوٹوں پہ شفقت کرتا ہے، اور اپنے رب کی حدود کا اور خاندان کی روایات کا پاس کرتا ہے۔ یعنی یہ بنیادی ایک فریم ورک ہے جس کے اندر ماں کو اپنے بیٹے کو ڈھالنا چاہیے، پر جب آپ یہ نہیں ڈھالتے اور اس کو پھر اس طور پہ لے کے چلتے ہیں تو یقین مانیے آپ اپنی زندگی بھی برباد کرتے ہیں، چونکہ آپ نیکی کے راستے سے ہٹ کے اللہ کی قربت سے دور ہو کے مسلسل سازشوں میں چلے جاتے ہو۔ اور ایسی بچیاں مسز یاسر والی تو بہت ہی خوش بخت ہیں، پر بہت تھوڑی ہیں کہ جن کی ساسوں نے زندگی میں توازن رکھا اور اپنی بہوؤں سے دعائیں بھی لیتی ہیں، پھر بہوؤں کے جب بچے ہوتے ہیں ان سے بھی دعائیں لیتی ہیں۔ آپ جانتے ہیں اس بات کو نا کہ پوتے اور پوتیاں عام طور پر دادیوں کو دعا نہیں دیتے، کیونکہ ان کی دادیوں نے ان کی ماؤں کو بہت ستایا ہوتا ہے۔ یہ ہر دوسرے گھر کا ایک ہی مسئلہ ہے، بچوں کی محبت جو ہے نانی سے ہوگی، خالہ سے ہوگی، ماموں سے ہوگی، دادی سے نہیں ہوگی، کیونکہ دادی ظلم کرنے سے باز نہیں آتی۔ اپنے تائیں وہ محبت جتاتی ہے، اپنے تائیں وہ اپنا حق سمجھتی ہے، پر دیکھیں حق تو اللہ نے آپ کو یہ دیا کہ آپ کی خدمت میں بیٹے کو جنت کے مقام اور مرتبے کی خوشخبری سنائی، تو بابا خدمت لو نا اس سے، اس کی زندگی تو برباد مت کرو۔ اس خدمت کی عوض اس کا گھر، اس کی بیوی، اس کے بچے، اس کے رشتے، ان کو تو دو پہ مت لگائیے۔ یہ اس طرح کی جو مسز یاسر جیسی بچیاں ہیں ان کی تعداد بڑھنی چاہیے۔ چلیں پرانی ساسیں تو جیسی تھیں ویسی تھیں، اب کی جو لڑکیاں ہولے ہولے ساسیں بنیں گی اگلے 10 سال میں یہ بھی بن جائیں گی، کیونکہ جیسے کم عمر میں بچیوں کی شادیاں ہوتی ہیں، بچے جلدی جوان ہوتے ہیں، جلدی آپ ان کی شادیاں کرتے تو آپ پھر نانی اور ساس یہ سب جلدی بن جاتے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عزت کا مقام جلدی دے، پر اب کہ جب آپ اس مقام پہ پہنچو تو پھر ساری غلطیاں نہیں دہرانی جو آپ کی ساس نے دہرائی تھیں۔ بشرا فیصل نے کہا سر بہت شکریہ، آپ کی باتیں سونے کے پانی سے لکھنے والی ہیں، نائس سر جی۔ سر جی میں نے سیرم منگوایا تھا، بہت شاندار ثابت ہوا، میرے چہرے پہ گلو آ گئی۔ بیٹا جی یہ سیرم کے معاملے میں تو سچی بات ہے، سارا شکریہ ڈاکٹر نوشین کا، اللہ نے ان کے ہاتھ میں بہت شفا دی ہے۔ ان کی طرف سے جتنی خیر کی مجھے خبریں آتی ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ، وہ بچیاں جن کے ڈیز نہیں ہوتے وہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں، وہ بچیاں جن کے یہاں حمل نہیں ٹھہرتا الحمدللہ اللہ ان کو اولاد سے نواز دیتا ہے، اور جن کے وزن وہ پہاڑ بنے ہوتے ہیں جیسے وہ نارمل ہوتی ہیں اور نارمل زندگی گزارتی ہیں۔ اچھا جی اللہ وصف ہر شہر میں ہر جگہ کچھ نہ کچھ لوگوں کو عطا کرتا ہے، چاہے انسانوں کو آسانی ملے۔ اب ہمارے مرد ہوں یا عورتیں سب کو اپنی چہرے کی جھریوں سے چھائیوں سے پرابلم ہوتا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ نے بہت کمال کیا کہ محنت کر کے خالص اپنا نسخہ تیار کیا، اپنے سیرم تیار کیے، اپنے جو چہرے پہ لگانے والے ماسک ہیں وہ تیار کیے اوریجنل، اور جسے کیا کہتے ہیں نباتاتی چیزوں کے ساتھ، جو بالکل جن کا سائیڈ ایفیکٹ کوئی نہیں ہوتا۔ اور الحمدللہ ثم الحمدللہ جب وہ خواتین استعمال کرتی ہیں، ویسے مرد بھی استعمال کرنے سے باز نہیں آتے، رنگ گورا کرنے کا سب کو شوق ہوتا ہے، جھریاں دور کرنے کا سب کو شوق ہوتا ہے، کم عمر لگنے کا سب کو شوق ہوتا ہے۔ اس لیے کہ یہ شوق اگر اسے نہ بھی کہیں، انفیکٹ ضرورت ہے، جب آپ کی بیوی، آپ کے بچے، آپ کے دوست خوش ہو کے آپ کے چہرے کو دیکھتے ہیں اور اس کو ہرا بھرا اور تازہ دیکھتے ہیں تو اچھا تو بہت لگتا ہے۔ آپ کو یاد ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا تھا جو میری بات کو آگے پہنچائے گا میرا رب اس کو شاداب رکھے۔ شاداب رکھنا کیا ہے؟ شاداب تبھی ہوتے ہیں جب آپ کا چہرہ مرجھایا ہوا نہ ہو، کھلا ہوا ہو، خوبصورت ہو، توانا ہو، توانائی سے بھرا ہوا ہو، انرجی سے بھرا ہوا ہو، نور سے بھرا ہوا۔ اب لوگ سلامت رہو، اور جس چیز کی وجہ سے آپ کی زندگی میں خیر پڑے اس کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔